मईशत की इस्तेहकाम और सरमायाकारी का मिशन। खसूसी सरमायाकारी कौंसिल की अपेक्स कमेटी की अहम बैठक आज लगेगी। इजलास दिन 1 बजे PM हाउस में होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सदारत करेंगे। विफाकी वुज़रा, वज़राए आला और अस्करी हुकाम शिरकत करेंगे। चीफ सेक्रेटरीज भी मौजूद होंगे। मुल्क में बैरूनी सरमायाकारी में पेशरफ्त का जायजा लिया जाएगा। वज़ीर आज़म के दौरा अरब अमारात के मौका पर सरमायाकारी में पेशरफ्त पर ब्रीफिंग दी जाएगी। इजलास में दोस्त मुमालिक की सरमायाकारी पर रिपोर्ट भी आएगी। वज़ीर दाखिला एंटी स्मगलिंग कार्रवाइयों पर ब्रीफिंग देंगे। SIFC एग्जीक्यूटिव कमेटी के फैसलों की तौसीक की जाएगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को SIFC में शिरकत की दावत मौसूल। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ कहते हैं अली अमीन गंडापुर इजलास में शिरकत करके सूबे की नुमाइंदगी करेंगे। KP की नुमाइंदगी के बगैर इजलास नामुकम्मल और बेनतीजा होता। सूबे में सरमायाकारी के बेहतरीन मौक़े हैं। मज़ीद कहा बानी PTI मरियम नवाज और नवाज शरीफ के आसाब पर सवार हैं। बजट अभी पास ही नहीं हुआ, आया ही नहीं। ये पता नहीं है कि आपके जेब में कितने पैसे, इसमें आपके कितने बनते हैं। और इस तरह मफरूज़ों पर और वही बजट पेश करना, मैं कहता हूँ कि सूबे के अवाम की तौहीन है। कभी कहते हैं वापडा हाउस पर कब्ज़ा करेंगे, कभी कहते हैं दूसरे इस्लामाबाद पर चढ़ाई करेंगे, कभी कहते हैं ये इस डैम को बंद करा देंगे। खुदा के बंदे नहीं, न आपके बाप के और न हमारे बाप के। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत शेख चिल्ली से भी आगे बढ़ गई। सूबाई हुकूमत को संजीदगी का मुजाहरा करना चाहिए। मफरूज़ों पर बजट पेश करना आवाम की तौहीन है। विफाकी वजीर इंजीनियर अमीन मकाम का सवाबी में तकरीब से खिताब। कहा सूबाई हुकूमत को इंतजार करना चाहिए था। कभी कहते हैं इस्लामाबाद पर चढ़ाई कर देंगे, वापडा हाउस पर कब्जा कर लेंगे। डैम और ग्रिड स्टेशन किसी की मलकियत नहीं। ऐसी हरकतों से लोगों को कब तक धोखा देंगे। माजी में PTI ने सूबे में कितने तरक्याती मंसूबे लगाए। पेशावर में PTI रुकने असम्बली फजल इलाही की ज़ेरे क़यादत लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज। रिंग रोड पर हजार खानी ग्रिड स्टेशन के सामने मुजाहिरा। इलाका माहिदीन ग्रिड स्टेशन के अंदर मौजूद नाखुशगवार सूरत हाल से निमटने के लिए पुलिस पहुंच गई। MPA फजल इलाही ने कहा माहिदीन ग्रिड स्टेशन में बिजली बहाल करेंगे। ठट्ठा में झरक के करीब खौफनाक हादसा, 5 अफराद जाँ बहक, 8 जख्मी। तेज रफ्तार डंपर ने पिकअप को टक्कर मारी। पुलिस के मुताबिक हादसे का शिकार गाड़ी ठट्ठा से जामशोरो जा रही थी। 5 जख्मियों की हालत तशवीशनाक करार। मुजफ्फरगढ़ में रुकने कौमी असम्बली जमशेद दस्ती के खिलाफ पर्चा कट गया। मजिस्ट्रेट को धमकियां देने का, कार्य सरकार में मुदाखलत की दफात शामिल। मतन के मुताबिक प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट ने मुरादाबाद में महंगी अशिया बेचने पर जुर्माने किए। जमशेद दस्ती 15 से 20 साथियों समेत मौका पर आए। जुर्माने की रसीदें फाड़ डाली। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट को धमकियां भी दी। आलमी अदालत इंसाफ का बड़ा फैसला। इसराइल को रफा में फौरी ऑपरेशन रोकने का हुक्म। गजा में नस्ल कुशी और इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों की तहकीकात का भी हुक्म। इसराइल से 1 माह में हुक्म पर अमल दरामद रिपोर्ट तलब। अदालत ने जनूबी अफ्रीका की दरख्वास्त पर 13-2 की अक्सरियत से फैसला सुनाया। अदालत ने कहा रफा में इसराइली इकदाम से फलस्तीनी अवाम को शदीद खतरात लाहक हैं। इसराइल फौरी तौर पर रफा की बॉर्डर क्रॉसिंग को खोले। इसराइल अक़वाम मुत्तहिदा के फैक्ट फाइंडिंग मिशन को गजा तक रसाई भी दे। जनूबी अफ्रीका और हमास का फैसले का खैर मकदम। हमास का कहना है चाहते हैं रफा की तरह पूरी गजा पट्टी में ऑपरेशन रोकने का हुक्म जारी किया जाए। जंग की जनून में मुब्तला दहशतगर्द इसराइल की हठधर्मी पर करार। आलमी अदालत का फैसला मानने से इनकार। इसराइली वज़ीर खजाना ने कहा जंग बंदी के हुक्म पर किसी सूरत अमल नहीं कर सकते। जंग रोकना इसराइल को सफाए हस्ती से मिटाने के मुतरादिफ है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आलमी अदालत इंसाफ के फैसले का खैर मकदम। कहा फैसला मजलूम इंसानों की फतह है, अमल दरामद कराया जाए। वज़ीर आज़म और आयरिश हम मनसब में टेलीफोनिक राब्ता।
فلسطین کی ریاست کو تسلیم کرنے کے فیصلے کو سراہا، کہا 2 ریاستی حل ہی مشرق وسطی میں دیر پا امن لانے کا واحد راستہ ہے۔ آئرش وزیر اعظم نے کہا غزہ میں اسرائیل کی فوجی کارروائی کو بھی کسی بھی طرح معاف نہیں کیا جا سکتا۔ عالمی عدالت انصاف کا فیصلہ اسرائیل کی بدماشی روک نہ سکا، رفح سمیت غزہ بھر میں حملے جاری، متعدد فلسطینی شہید، نوسیرات پناہ گزین کیمپ پر اسرائیلی حملے میں 4 فلسطینی نشانہ بن گئے، مغربی کنارے میں چھاپے، 4 فلسطینی گرفتار، جنوبی لبنان سے حزب اللہ نے 20 راکٹ داغے۔ امریکی سینیٹر برنی سینڈرز کا کہنا ہے امریکہ اسرائیلی جنگی جرائم پر آنکھ بند کر کے خاموش تماشائی بنا بیٹھا ہے۔ امریکی نائب صدر کی فلادلفیا میں خطاب کے دوران فلسطین کی حمایت میں احتجاج کرتے یونین اراکین فلسطینی پرچم تھام رکھے تھے، غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ کیا، فلسطین کی آزادی کے حق میں نعرے لگائے۔ کیملا ہیرس نے خطاب جاری رکھا، سیکیورٹی نے مظاہرین کو روک دیا، سٹیج کے قریب نہ جانے دیا۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش نے گرمی کی سپیڈ توڑ دی، دیواریں گرنے اور حادثات میں 6 افراد جاں بحق، 17 زخمی۔ لاہور میں رات گئے آندھی کے بعد بارش، گرمی کی شدت میں تاحال کمی۔ اسلام آباد، راولپنڈی، سیالکوٹ میں بادل برسے، پشاور اور لوئر دیر میں بھی کالی گھٹاؤں نے رنگ جمائے۔ بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں چند مقامات پر بارش متوقع، دیر بالا، سوات، مانسہرہ اور ایبٹ آباد میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ جو اٹیک کیا گیا سی ڈی اے کی طرف سے، جس طرح یرغال کیا گیا، وہ بغیر نوٹس کے تھا، بغیر شوکاس کے تھا، بغیر یہ ریزن بتائے کہ اس میں کیا انکروچمنٹ ہے، یہ کیا نان کنفارمنگ یوز ہے۔ اس کا اٹیمپٹ اس پارٹی اور اس کے ورکر کو ڈرانا دھمکانا مقصود تھا۔ ہم لوگ قانونی اپنی چارہ جوئی جاری رکھیں گے اور اس نظام کے خلاف آخری دم تک لڑیں گے، جب تک ہمارے حقوق ہم لوگ حاصل نہیں کر سکتے ہیں، چاہے وہ جنگل کے بادشاہ ہو، چاہے جو بھی ہو۔ پاکستان تحریک انصاف نے سی ڈی اے کی کارروائی کو یلغار قرار دے دیا۔ پی ٹی آئی کا اسلام آباد میں سی سیکریٹریٹ کے باہر ٹینٹ لگا کر اجلاس، سی ڈی اے کے خلاف عدالت جانے کا اعلان۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں سی ڈی اے نے ہمارے اوپر یلغار کی، مرکزی دفتر کا سب کچھ پی ٹی آئی کے نام ہے، یہ بلڈنگ پر قبضے کا کیس نہیں، سی ڈی اے کے خلاف عدالت جائیں گے۔ عمر ایوب نے کہا ملک میں اس وقت آئین و قانون کی بالادستی نہیں، شہباز اور مریم حکومت کے خلاف احتجاج جاری رہے گا۔ علی محمد خان نے کہا مان لے اسیر اڈیالہ جیل جیت گئے ہیں۔ پنجاب حکومت کا بانی پی ٹی آئی اور دیگر کے خلاف قانونی کارروائی کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت پنجاب کابینہ کا اجلاس، اداروں کے خلاف نفرت انگیز بیانیے پر کارروائی کی منظوری، پنجاب سکلز ڈیولپمنٹ فنڈز کے سی ای او احمد علی کی تعیناتی کی بھی منظوری۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے مغوی شاعر احمد فرحات بازیابی کیس کی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ آئی ایس آئی اور ایم آئی کے سیکٹر کمانڈر اور ڈائریکٹر آئی بی 29 مئی کو طلب، وزیر قانون، سیکریٹری دفاع اور سیکریٹری داخلہ بھی ذاتی حیثیت میں طلب، لاپتہ افراد کے تمام کیسز کی کارروائی براہ راست نشر کرنے کی ہدایت۔ حکم نامے میں کہا گیا ایس ایس پی آپریشنز اور ایس ایچ او نے بتایا سیکٹر کمانڈر کا بیان قلم بند نہیں کیا، تفتیشی آفیسر کو پابند کیا گیا کہ وہ سیکٹر کمانڈر کا 161 کا بیان قلم بند کرے۔ سیکریٹری دفاع بتائیں ایم آئی اور آئی ایس آئی کا تحقیقات، تفتیش اور انکوائری کا طریقہ کار کیا ہے؟ خیبر پختونخوا میں ملازمین کی تنخواہ اور پینشن میں 10% اضافے کی تجویز، کم از کم اجرت بڑھا کر 36,000 کر دی گئی۔ وزیر خزانہ آفتاب عالم نے 17 کھرب 54 ارب کا فاصل بجٹ پیش کیا۔ ترقیاتی کاموں کے لیے 259 ارب روپے مختص، ضم شدہ اسلحہ پر ٹیکسوں کا بوجھ نہیں ڈالا گیا۔ نوجوانوں کے لیے ہنر، روزگار اور نوجوان اسکیم کے لیے 12 ارب مختص، ہوٹلز پر ٹیکس کی شرح 6% کر دی گئی۔ تعلیم اور صحت کے بجٹ میں 13% اضافہ، بی آر ٹی کے لیے 2.5 ارب سبسڈی رکھی گئی ہے۔
कराची के सरकारी अस्पतालों में एनेस्थेटिक डॉक्टर्स की किल्लत, मुआलिजीन की किल्लत से अहम ऑपरेशंस में तातुल मामूल बनने लगा। मामूली सर्जरी करवाना मरीजों के लिए कड़ा इम्तिहान ठहरा। मामूली ऑपरेशन के लिए मरीजों को एक साल का वक्त दिया जाने लगा। एनेस्थेटिक डॉक्टर सर्जरी के दौरान मरीजों की सांस और दिल की धड़कन की निगरानी करते हैं। 2012 से जना अस्पताल में एनेस्थेटिक डॉक्टर्स की नई भर्ती नहीं की गई।